बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में आपको खुश आमदीद। आज 13 मई 2026 बरोज़ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। डोनाल्ड ट्रंप के चीन जाते हुए 2 घंटे के लिए पाकिस्तान में क़याम का इम्कान। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हो सकता है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चाइना जाते हुए 2 घंटे के लिए पाकिस्तान में क़याम करें। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि गुज़श्ता एक साल के दौरान पाकिस्तान ने वो तारीखी संगे मील अबूर किए हैं जिनकी मुल्की तारीख में मिसाल नहीं मिलती, और पाकिस्तान ने अल्लाह के फजल से दुश्मन के खिलाफ एक फैसला कुन जंग जीती। और उनका कहना था कि जिसका एतराफ़ पूरी दुनिया बशमूल अमेरिकी सदर ने भी किया। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में पाकिस्तान का जो कदकाठ है वो नुमाया हुआ है। पाकिस्तान का आलमी तशख़्ख़ुस अब मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका है। उन्होंने कहा इस पायदार अमन के सम्राट सऊदी अरब खलीजी ममालिक, वसी एशियाई रियासतों, शाम और मिस्र समेत पूरी मुस्लिम उम्मा तक पहुँचेंगे। मकाम करमा में दुनिया का सबसे बड़ा ऑटोमेटिक मज़बा खाना तैयार, 17,000 तजर्बाकार कसाब और रोज़ाना 3 लाख कुर्बानियों की सलाहियत। सऊदी अरब का हज 2026 के दौरान आज़मीन के लिए कुर्बानी के अमल को आसान, शफाफ और शरई असूलों के मुताबिक जो है वो बनाने के लिए मकाम करमा में कायम स्टेट ऑफ द आर्ट इज़ाही स्लॉटर हाउस हाजियों की तरफ के मुताबिक लाखों जानवरों की कुर्बानी के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। ये मनसूबा टेक्नोलॉजी और इंसानी वसाइल के एतबार से दुनिया का सबसे बड़ा ऑटोमेटिक निज़ाम बन चुका है, जहाँ 17,000 कसाब समेत 25,000 मुलाजमीन की निगरानी में रोज़ाना 3 लाख जानवरों की कुर्बानी, जदीद पैकिंग और कोल्ड स्टोरेज का निज़ाम वज़ा किया गया है। आज़मीन हज महज 720 रियाल के इवज़ नुस्ख एप्लीकेशन या मजाज बैंकों से कूपन हासिल कर सकते हैं और इस सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसकी तकमील पर उन्हें फौरी तौर पर SMS के ज़रिए इत्तला फ़राहम कर दी जाती है। ये बात डिप्टी सुपरवाइज़र अताही प्रोजेक्ट सराज मोहम्मद ने 100 से ज़ायद गैर मुल्की सहाफ़ियों को मज़बा खाना के दौरे के मौके पर ब्रीफिंग देते हुए बताई। उन्होंने बताया कि 10 ऑपरेशनल मकामात पर मुश्तमिल इस कॉम्प्लेक्स में कुर्बानी का अमल सख्त स्टैंडर्ड से गुजरता है। सबसे पहले जानवर की सेहत और शरई उम्र कम अज़ कम 6 माह का मुआयना किया जाता है। 9 किलोग्राम से कम वज़न के जानवर को मुस्तरद कर दिया जाता है। ज़बीहा के बाद गोश्त को जदीद प्लांट के ज़रिए धोकर 2.5 किलो के जो कॉटन्स जो है उनमें पैक कर दिया जाता है। और जो स्टोरेज के हवाले से उन्होंने बताया कि -25 डिग्री दर्जा हरारत है वाले 20 बड़े फ्रीज़र के अलावा ग्राउंड फ्लोर पर मरकज़ी कोल्ड स्टोरेज मौजूद है, जहां 7 लाख जानवरों का गोश्त महफूज करने की गुंजाइश है। ये गोश्त 8 नुकाती म्यार पर पूरा उतरने वाले 27 मुस्तहिक मुल्कों को बहरी जहाज़ों के जरिए भेजा जाता है। सिराज मोहम्मद के मुताबिक हज 2026 के लिए अब तक 8 लाख कुर्बानियों की डिमांड मौसूल हो चुकी है। आज़मीन की सहूलत के लिए नुसुक, एहसान और जाहिज़ जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म एक्टिव हैं। ब्रीफिंग में वादा किया गया कि फिलवक़्त सिर्फ भेड़ की कुर्बानी की इजाज़त है, जबकि ऊँट और गाय की कुर्बानी मुअत्तल है। गुज़श्ता 20 साल जो है 20,000 इनफरादी जो हुज्जाज समेत मजमूई तौर पर 60% आज़मीन ने इस सरकारी प्रोजेक्ट के ज़रिए कुर्बानी का फरीज़ा अदा किया था। सऊदी अरब की जेलों में कितने कैदी कैद हैं? पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने बैरून मुल्क जेलों से रिहा पाकिस्तानी कैदियों की तफ़सीलात जारी की हैं। वज़ारत ख़ारजा पाकिस्तान ने कौमी असम्बली के इजलास में बैरून मुल्क के जेलों से रहा होने वाले शहरियों की तफ़सीलात भी पेश की हैं। उनका कहना था गुज़श्ता एक साल के दौरान 12,500 से ज़ायद पाकिस्तानी कैदी बैरून मुल्क जेलों से रिहा किए, जबकि 21,480 ताहाल कैद में हैं। पेश किए गए आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सबसे ज़्यादा 4,863 जो है वो कैदी जद्दा और जो है जद्दा में पाकिस्तानी जो कैदी हैं वो रहा हुए। उसके बाद कुआलालंपुर से 1,650, दुबई से 1,899 और रियाद से 863, मस्कत से 371 और जो है इसके अलावा 93 पाकिस्तानियों की मास्को से रहाई मुमकिन हुई। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक इस्तांबुल से 30, जिम्बाब्वे से 67, न्यूयॉर्क से 18 पाकिस्तानी कैदी रहा हुए, जबकि हैरत से जो 91, बैंकॉक से 16 और अनकरा से 125 पाकिस्तानी कैदियों को रहा किया गया। सऊदी अरब की जेलों में 7,745 पाकिस्तानी इस वक्त कैद हैं। शेंजन स्टाइल का मुश्तरका जो वीज़ा है खलीजी ममालिक का दिसंबर में मुतवक्के है।
توقع کی جا رہی ہے کہ شنجن اسٹائل کا GCC ملکوں کا مشترکہ ویزا دسمبر میں جاری ہوگا، اور سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ ویزا GCC اقامہ ہولڈرز کے لیے ہوگا۔ وزرائے نے کہا ہے کہ GCC ممالک میں مقیم غیر ملکی مشترکہ ویزا حاصل کر کے کونسل کے تمام اعضاء ممالک کا سفر کر سکتے ہیں۔ وزرائے نے کہا ہے کہ زیر غور تجویز پر عمل درآمد ہونے پر اقامہ ہولڈرز کو خلیجی ممالک کا سفر کرنے پر کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ وزرائے نے بتایا ہے کہ مشترکہ ویزا خلیجی ممالک میں مقیم غیر ملکیوں کی بڑی تعداد کو سہولت فراہم کرنے کے لیے جاری کیا جائے گا۔ خلیجی ممالک میں ٹورزم کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، جبکہ GCC ممالک کی حکومتیں بھی اس کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہیں۔ واضح ہے سعودی عرب نے اس سے پہلے GCC ممالک کے اقامہ ہولڈرز کو آن لائن وزٹ ویزا جاری کرنے کی سہولت متعارف کروائی تھی۔ سعودی عرب کی کابینہ نے خلیجی ریاستوں کے علاقائی جو پانیوں میں حملوں کی مذمت کر دی۔ سعودی کابینہ نے خلیجی ریاستوں کی سرزمین اور علاقائی پانیوں کو نشانہ بنائے جانے کی شدید مذمت کی ہے۔ SPA کے مطابق کابینہ کا اجلاس منگل کو ولی عہد کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں خطے کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ UAE، قطر اور کویت کی سرزمین اور علاقائی جو پانی ہے اس میں حملوں کی شدید مذمت کی گئی۔ کابینہ نے خلیجی ریاستوں اور ان کی سلامتی اور استحکام کے تحفظ کے لیے کیے جانے والے اقدامات کی سپورٹ کا بھی اعادہ کیا۔ بات کر لیتے ہیں کچھ ایران اور امریکہ کی جنگ کے بارے میں۔ ایران جنگ میں UAE بھی شامل تھا۔ امریکی میڈیا کے دعوے نے تہلکہ مچا دیا۔ دوبارہ حملہ ہوا تو 90% یورینیم افزودگی شروع ہو سکتی ہے، ایران کی ایک بڑی دھمکی۔ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کو خبردار کیا اگر اس کی سرزمین پر دوبارہ حملہ کیا تو تہران یورینیم کی افزودگی 90% تک بڑھانے پر غور کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایران جنگ میں UAE بھی شامل تھا، یہ دعویٰ کر دیا امریکی میڈیا نے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے اپنی ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا کہ UAE نے امریکہ اور اسرائیل اس کے خلاف جاری جنگ کے دوران خفیہ طور پر ایران کے اندر کئی حملے کیے اور ان کارروائیوں میں ایران کے اہم توانائی مراکز کو نشانہ بنایا۔ ایران سے مذاکرات کی ناکامی، ٹرمپ ایک بار پھر فوجی کارروائی کی جانب مائل ہیں۔ امریکی میڈیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی قومی سلامتی ٹیم کے ساتھ ایران جنگ اور آئندہ حکمت عملی پر اجلاس کریں گے، جس میں ایران کے خلاف ممکنہ فوجی کارروائی دوبارہ شروع کرنے کے جو آپشنز ہیں اس پر غور وہ کیا جا سکتا ہے۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات تعطل کا شکار ہونے کے بعد واشنگٹن دوبارہ فوجی آپریشن پر سنجیدگی سے وہ غور کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ امریکہ نے پاسدارانہ انقلاب کے مالی نیٹ ورک کی معلومات دینے پر $15 ملین اس کا انعام رکھ دیا۔ حقوق تسلیم کے بغیر حل ممکن نہیں، 14 نکاتی تجاویز امن کی ضمانت ہیں، کہنا ہے ایرانی اسپیکر کا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے امریکہ کے ساتھ جاری کشیدگی اور ممکنہ جنگ بندی سے متعلق سخت مواقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ تہران کی پیش کردہ 14 نکاتی تجاویز میں شامل ایرانی عوام کے بنیادی حقوق کو تسلیم کیے بغیر کوئی بھی حل ممکن نہیں ہے۔ مذاکرات یا جنگ۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں اہم سیکیورٹی کا اجلاس بلا لیا۔ امریکہ نے جوہری صلاحیت کی حامل آبدوز جبرالٹر پہنچا دی، خطے میں شدید کشیدگی۔ امریکہ سے جنگ بندی کے لیے واحد ثالث پاکستان ہے، قطر سفارتی رابطے میں مددگار ہے، کہنا ہے ایران کا۔ ایرانی تجاویز اہم خانہ ہے، جنگ بندی میں معاہدہ وہ بستر مرگ پر آخری سانسیں لے رہا ہے، کہنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ بڑھتے ہیں کچھ مزید خبروں کی جانب۔ حج سیزن مکہ مکرمہ اور مشاعر مقدسہ میں واٹر سروسز بہتر بنانے کے لیے $821 ملین مخصوص کر دیے گئے۔ سعودی عرب میں نیشنل واٹر کمپنی نے مکہ مکرمہ اور مشاعر مقدسہ میں 12 دارالحکومتی اور آپریشنل منصوبوں کی تکمیل کا اعلان کیا ہے، جن کی لاگت $821 ملین سے تجاوز کر گئی ہے اور لائنوں اور نیٹ ورک کی لمبائی 24,000 میٹر سے زیادہ ہے۔ یہ منصوبے پانی اور ماحولیاتی خدمات کے شعبوں کے بنیادی ڈھانچے کو مضبوط بنانے اور حج سیزن کے دوران ضیوف الرحمان کی خدمت کے لیے آپریشنل تیاریوں کو بڑھانے کا منصوبہ ہے۔ واٹر کمپنی نے بتایا کہ اس نے آپریشنل منصوبوں کا ایک مجموعہ نافذ کیا ہے، جس میں آلات کی تنصیب اور توسیع، نیٹ ورکس میں پانی کی مقدار کی پیمائش کرنے والے میٹرز بھی شامل ہیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔